अस्सलाम वालेकुम। सादिया मज़हर एक बार फिर आपके साथ मौजूद है। और पाकिस्तान में बदकिस्मती से हमेशा ख़वातीन के ऊपर जो है ये एलिगेशन लगाया गया है कि हम हमेशा जो है वो एडवोकेट कर रहे होते हैं वुमेन राइट्स, और इसके साथ साथ औरत मार्च और मतलब इन सब चीज़ों पे बात कर रहे होते हैं। हमने कभी मर्द के हवाले से बात नहीं की। मतलब मर्दों की भी फीलिंग्स होती हैं, मर्दों के अपने राइट्स होते हैं, और मर्दों की भी ज़रूरियात होती हैं, मर्दों की भी फीलिंग्स होती हैं, एवरीथिंग। कल सोशल मीडिया के ऊपर एक पोस्ट लगाई थी मैंने, और उसमें सिंपल मैंने यही लिखा था कि मर्द को भी दर्द होता है, मर्द को दर्द नहीं होता। स्टॉप सेइंग दिस नॉनसेंस। अच्छा, एक मुझे बहुत हैरत हुई। फर्स्ट आई थॉट कि आई शुड टेक सम स्क्रीन शॉट्स और मुझे वो शेयर करने चाहिए कि मर्द हजरात खुद अपनी ज़ात के हवाले से कितने सीरियस हैं और वो इस चीज़ को कितना सीरियसली लेते हैं। यानी हमेशा औरत के ऊपर ही उंगली उठाना और औरत को ही ये कहना है कि औरत फील नहीं करती, औरत जो है वो जस्ट अपना रोना रोती रहती है, औरत सिर्फ अपने हकूक़ के बारे में बात करती है। तो ये पोस्ट जो थी वो एक औरत ने बाहिसियत जो सोशल मीडिया पर्सनालिटी, मैंने इसको फेसबुक पे शेयर किया और मेरे लिए सरप्राइजिंग बात थी। मैक्सिमम जो कमेंट्स आए वो अपना ही मजाक उड़ाते हुए मर्द हजरात के थे, और इसके साथ साथ जितने उसके पर जो इमोजीज थी या रिएक्शंस थे, वो लॉफिंग के रिएक्शंस थे उसके ऊपर। मेरे लिए सिचुएशन समझना बहुत मुश्किल हो गया, और हैरान कुन भी था कि ऐसा क्या है कि मर्द हजरात के लिए कि अपनी ज़ात पे बात करना ही एक मजाक बन चुका है, या मर्दों को खुद एक बड़ी सेटिस्फेक्शन मिलना शुरू हो गई है कि उनके राइट्स की बात भी की जाए तो वो उसको मजाक ही समझ लेते हैं और उनके लिए वो मजाक के अलावा कुछ भी नहीं है, या वट एवर। या शायद उनके दुख उस तरह से है नहीं, वो सिर्फ इन रिटर्न जो है वो फील होना शुरू हो जाते हैं जब ख़वातीन जो है वो अपने हकूक़ के बारे में बात करती हैं, वट एवर सिनेरियो इज़ इट। लेकिन एक अनफॉर्चुनेट बिहेवियर था कि ज़िंदगी में फॉर फन हम ज़िंदगी में बहुत सी चीज़ें करते हैं, और फॉर फन हम बहुत सी चीज़ें शेयर भी कर रहे होते हैं, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो सोसाइटी में सोसाइटल नॉर्म्स को या टैबूज को ब्रेक करने के लिए शेयर की जाती हैं, और उसमें डेफिनेटली आपकी सीरियसनेस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। मेरी अभी भी समझ से बाहर है, यानी जिन लोगों के जिस तरह के रिएक्शंस थे, वो कोई बहुत स्टूपिड किस्म के लोग नहीं हैं, या हम ये कहें मेच्योर किस्म के लोग वो भी नहीं हैं, लेकिन इसके बावजूद उनका रिएक्शन समझ से बालातर था। मेरे नज़दीक एक एबनॉर्मल रिएक्शन था वो, इस सोसाइटी में रहते हुए। ऑल्दो हम जिस सोसाइटी में रहते हैं हम उसके हवाले से वैसे भी ये बात करते हैं कि वो वहाँ नॉर्मल लोगों की एग्जिस्टेंस जो है वो कंपैरेटिवली कम है, और नॉर्मल लोगों की एग्जिस्टेंस जो है वो ज़रूरत से ज़्यादा है। लेकिन इसके साथ साथ कुछ ऐसे लोग भी थे जिन्होंने इस चीज़ को बहुत सीरियसली लिया। मैं इस हवाले से एक बड़ी सादा सी बात बताऊँगी कि हम जिस माशरे में रहते हैं और जिस टाइम ड्यूरेशन में हमारा ब्रॉट अप हुआ, हमने मर्द को एक घर का सरबराह के तौर पर ही देखा, और अगर वो घर का बड़ा बेटा है तो वो जैसे ही टीन्स में जाता है तो उसके ऊपर अनइंटेंशनली या मतलब बाय डिफ़ॉल्ट जो है उसको बता दिया जाता है कि ये तुम्हारी ज़िम्मेदारियाँ हैं, ये तुमने पूरी करनी है। मेरे लिए ये एक बड़ी खौफनाक बात होती है कि जब हम बचपन की बात करते हैं तो हमारे लिए एक बच्चे का बचपन उस वक़्त ख़त्म हो जाता है, ख़ाह वो 1 साल का है या वो 3 साल का है, जैसे ही उससे छोटा बच्चा दुनिया में आता है। तो हम इस सोसाइटी में रहते हुए बच्चा पैदा करना, एक तो उसको वैसे भी ज़िम्मेदारी नहीं समझते, उसको सोसाइटी में रिश्ते बचाने का एक ज़रिया बना लिया जाता है, और सोसाइटी में ये बताने के लिए कि हम फिज़िकली फ़िट हैं, बीइंग अ मेल फ़िट हैं और बीइंग अ फीमेल फ़िट हैं, तो हमें सोसाइटी के वो प्रेशर्स फ़ेस नहीं करने पड़ेंगे, और उसके बाद जोड़ियाँ मिलाते-मिलाते लातादाद बच्चे इस दुनिया में आ जाते हैं। लेकिन उन बच्चों की फ़िज़िकल नीड और उन बच्चों की साइकोलॉजिकल नीड के ऊपर हम कभी भी बात नहीं करते हैं, और बात करना ज़रूरी भी नहीं समझते। तो वो बच्चा यानी बॉय जो एक फैमिली में हमारे माशरे में फैमिली के अंदर पैदा हुआ है, वो बड़ा है,
اس کے اوپر بائی ڈیفالٹ جیسے وہ میٹرک یا ٹینز میں جائے گا اس کے اوپر بوجھ ڈالنا شروع کر دیا جائے گا، یہ ایکسپیکٹ کیے بغیر کہ وہ چوں چاں یا اپنا کوئی ایکسپریشن شیئر کرے گا یا یہ بتائے گا اس کا بھی ابھی کھیلنے کا دل کرتا ہے. یعنی وہ جو الفا مین کا کانسیپٹ ہے وہ بائی ڈیفالٹ ہم نے جس جنریشن سے ہم بلانگ کرتے ہیں ہم نے اپنے گھروں میں بائی ڈیفالٹ وہ ٹیگز اپنے گھر کے مردوں یعنی باپ، دادا، چاچا، ماما اور بڑے بھائیوں کے اوپر بائی ڈیفالٹ ان کے گلے میں ڈلتے ہوئے وہ ٹیگز دیکھے. لیکن اب شاید ٹائم گزر چکا ہے، ہم نے ان کو روتے ہوئے بھی نہیں دیکھا، ہم نے ان کو چیختے ہوئے بھی نہیں دیکھا. بحیثیت عورت ہم بآسانی کہہ سکتے ہیں کہ ہم اتنا بڑا بیگ نہیں اٹھا سکتے، ہم جو ہے وہ منڈی سے جو ہے وہ سبزیاں اس طرح سے نہیں لا سکتے، واٹ ایور. یہ اسپیس ہماری سوسائٹی نے مرد کو نہیں دی. تو اس سب سفوکیشن کے اندر اگر I am trying to create some space for or normalizing these things تو میرے خیال میں وہاں مردوں کو ریئیکشن اور اس طرح کا نان سیریس ریئیکشن یہ میری سمجھ سے بہت باہر تھا. ایک بہت امپورٹنٹ ایشو ہے، لائک میرا بھی بیٹا ہے، آپ سب کے گھروں میں بھی بچے ہیں. بائی ڈیفالٹ ہمارا جو براٹ اپ ہے وہ ایسی فیملیز میں ہوا جہاں ہم نے الفا مین دیکھے ہیں، جہاں ہمیں شروع سے ایسا لگتا ہے کہ بیٹی کو شاید زیادہ ٹینشن کی ضرورت ہے، بیٹا بائی ڈیفالٹ اسٹرانگ پیدا ہوا ہے، اس کو اللہ تعالیٰ نے نہ ایموشنز دیے ہیں اور اس کے اندر برداشت کرنے کی صلاحیت بھی زیادہ ڈالی ہے. ایسا نہیں ہے. جو آج کی جنریشن ہے یا آپ کے اور میرے بچے ہیں یا بیٹے ہیں ان کو بھی ہماری اتنی ہی اٹینشن کی ضرورت ہے، ان کو ہماری اتنی ہی محبت کی ضرورت ہے اور ان کو یہ بتانا بہت ضروری ہے کہ رونا از اے نارمل تھنگ. آپ کو رونا آ رہا ہے، آپ کو رونا چاہیے، اس میں شرمانے کی بات نہیں ہے. آپ چیخنا چاہتے ہیں اور آپ ڈپریس ہیں تو یو شوڈ ایکسپریس دیٹ. اور بینگ اے پیرنٹ جو ہے یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان کو وہ اسپیس دیں کہ دیکھو بینگ اے مدر آئی ایم ہیئر، میں آپ کے پاس موجود ہوں، میرے پاس آؤ، میرے ساتھ بات کرو اور میرے ساتھ چیزوں کو ایکسپریس کرو. تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے، ایک چھوٹا سا لیسن اور سوسائٹی بیہیویئر کی بات ہے. بلا شبہ اس معاشرے میں رہتے ہوئے بہت سی ایسی چیزیں ہیں ہم جب ان کے اوپر بات کرتے ہیں تو ہمیں لوگوں کی ریئیکشنز جو دیکھنے کو ملتے ہیں بڑے خوفناک ہوتے ہیں اور وہاں کہیں کہیں جو ہے ہماری سوسائٹی کی ایک ایب نارمل بیہیویئرس کے اوپر اور ایب نارمل نیچر کے اوپر ہنسی بھی آ رہی ہوتی ہے، افسوس بھی ہو رہا ہوتا ہے. لیکن بلا شبہ وقت بدلنے میں وقت ضرور لگے گا، لیکن اسٹل ریکویسٹ یہی ہے کہ مردوں کو اسپیس دیں، مردوں کو سانس لینے کی اسپیس دیں، سوچنے کی اسپیس دیں، ان کے ایموشنل ٹراماز کو ان کو ٹریٹ کرنے کی اور اس کو ایکسیپٹ کرنے کی اسپیس بھی ضرور دیں. اور کہیں نہ کہیں ان کے اوپر سے وہ جو الفا مین والا ٹیگ تھا وہ اتار دیں اور خدا را ان کو بھی ہنسنے کھیلنے اور زندگی کو انجوائے کرنے کا موقع دیں، بجائے اس کے کہ وہ ساری عمر جو ہے وہ بہن بھائیوں اور ماں باپ کے بوجھ ڈھوتا رہا، ذمہ داریاں ڈھوتا رہا. اس کے بعد شادی کے بعد بینگ اے فادر اور بینگ اے ہسبینڈ جو ہے وہ دوسری ذمہ داریوں میں پڑتا یعنی وہ نبھاتا رہا، لیکن اس سب میں اس کی اپنی ذات کہیں کہاں گم ہو گئی اس کو خود نہیں پتہ چلا. تو لیٹ دیم لیو دیئر لائف اور ان کو یہ زندگی جینے میں ہم سب کی جو ہے وہ ہیلپ کی اور اسپیس کی ضرورت ہے جو ہمیں ان کو دینی چاہیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا اور اپنوں کا بھی بہت خیال رکھیے گا. اس طرح کے ٹاپکس پہ بات کرتے رہیں گے انشاءاللہ. بائے.